वालेकुम और मैं जो ख़ास अमल आपको बताने जा रहा हूँ, एक तो ये आपकी हाजत पूरी करने के लिए यानी ख्वाहिश पूरी करने के लिए पुरानी अमाल हैं वो देने जा रहा हूँ। दूसरा, को मुश्किल आन पड़ी है, कोई भी मुश्किल है जिसने आपकी रातों की नींदें हराम करती हैं, उस सूरत में भी ये किए जा सकते हैं। तमाम और या अल्लाह के बयान करदा अमलियात हैं, 100% फ़ायदा मिलेगा, लेकिन शर्त यही है कि वीडियो मुकम्मल देखनी है। काट काट के छोड़ छोड़ के देखेंगे तो फ़ायदा ना मिलेगा। जो भी अमलियात बताए जाएंगे, इनको करने वाला कभी भी नाकाम नहीं होता। ये 100% काम करते हैं, यकीन अल्लाह की ज़ात पे रख के किए जाते हैं। माहवारी के दिनों में बहनें हरगिज़ नहीं करेंगी, वरना फ़ायदा ना मिलेगा। बावज़ू हालत में किए जाते हैं और किसी को जब भी ये अमल कर रहे हों बताया नहीं जाता उसके बारे में, फिर वो असर ख़त्म हो जाता है। जैसे ये ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम का ये नक्श है। कहा जाता है अगर इंसान इसे नकल करता है और कसरत से ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम पढ़ना शुरू कर देता है, नियत करके नकल करता है, या तो मुश्किल के लिए किया जाता है कि मेरी फ़लाँ मुश्किल आसान हो जाए, या फिर मेरी फ़लाँ ख्वाहिश हाजत पूरी हो जाए। दोनों मकसदों के लिए इसे जब इंसान करता है, इसे पास रखा जाता है, दाएं बाजू पे भी बांध सकते हैं, गले में भी पहन सकते हैं। उसके बाद ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम पढ़ना होता है, कसरत से पढ़ना होता है। इसमें तादाद पूरी नहीं करनी होती कोई, यानी जब याद आए ना आपने ये पढ़ लेना। कहा जाता है जैसे जैसे इंसान इसे पढ़ता जाता है, एक दिन में ही उसकी मुश्किल टल जाती है, उसकी ख्वाहिश उसकी हाजत पूरी हो जाती है। शर्त यही होती है कि जायज़ हाजत हो, नाजायज़ हाजत ना हो। किसी ऐसे मकसद के लिए अमल ना कीजिएगा जो शरई तौर पर ठीक ना हो। गैर शरई मकासद के लिए अमलियात इस्तेमाल ना किए जाएं तो फिर ही बेहतर होता है। आज तक आपने सूरह इखलास के मुख्तलिफ तवीज़ात नकूश देखे होंगे, जो मैं आज बताने जाऊंगा। अल्लाह के फजल से ये हाजत पूरी करने या अपनी परेशानी दूर करने के लिए, मुश्किल आसान करने के लिए किया जाता है। अमल को ख़ास तरीके से करना होता है। आप यकीन करें, उसी वक़्त आपकी हाजत भी पूरी होती है और मुश्किल टल जाती है। पीने का तवीज़ है, इसको पानी में डाला जाता है और सूरह इखलास 21 दफ़ा पढ़ी जाती है, 21 टाइम्स। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुन लहु कुफुवन अहद। पानी पे फूंक मार के वो पानी पी लिया जाता है और अपनी हाजत के लिए, यानी अपनी ख्वाहिश जो भी विश है उसके लिए या मुश्किल के लिए जो टल नहीं रही, उसके लिए दुआ की जाती है पानी पीने के बाद। ये तवीज़ वाला और दम वाला पानी, कहते हैं कि जैसे ही इंसान ये दम वाला और तवीज़ वाला पानी पीता है, उसके मुंह से जो अल्फाज निकलते हैं वो इसकी बरकत से पूरे हो जाते हैं। ये अमल भी बावज़ुआलत में किया जाता है, किसी सूरत नापाकी में, महवारी में बहने हरगिज़ नहीं करेंगी, वरना इस अमल का भी फ़ायदा ना मिलेगा। इसके साथ सिर्फ 21 दफ़ा सूरह इखलास पढ़नी होती है, तादाद को कम या ज़्यादा नहीं करना। फ़र्ज़ करें आप पढ़ रहे हैं, आपसे कोई गलती हो गई है तादाद में, तो दुरूद पाक एक दफ़ा पढ़ के ही सदक़ल्लाहुल अज़ीम कहना है आपने, और दोबारा से बिस्मिल्लाह पढ़ के बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आपने दोबारा दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक ज़रूर अमल में पढ़ा करें, कोई भी अमल शुरू करें और आखिर में भी पढ़ा करें, इससे बरकत हो जाती है। आपने दोबारा अमल शुरू करना है, दोबारा 21 दफ़ा इसे पढ़ना है, तादाद मुकम्मल करनी है। इंशाल्लाह जैसे ही 21 दफ़ा पढ़ लेंगे, इसको पानी पे फूंक मारेंगे, तो जिस इंसान के लिए ये अमल किया जा रहा होता है, अल्लाह के फजल, अल्लाह के करम से वो मिल के रहता है। जिस मुश्किल के लिए किया जा रहा होता है वो आसान होती है, पैसे के लिए किया जा रहा हो, पैसे में बरकत पड़ती है, पैसा मिल जाता है, नौकरी के लिए, बीमारी के लिए, वही आपका मसला है, या कोई परेशानी है, कोई तंग कर रहा है, दुश्मन है, आपकी ज़िंदगी बर्बाद करना चाह रहा है, तो उस सूरत में भी करेंगे, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा मिलेगा। ये पानी में ऐसी तासीर होती है सूरह इखलास के तावीज़ वाले में कि आप जो मुंह से निकाल दें, कहा जाता है वो पूरा हो जाता है। अमल आजमूद है, कई किताबों में ये दर्ज किया गया है, ये एक किताब में नहीं है। जहाँ जहाँ बताया गया है वहाँ लिखा गया है कि ये 100% काम करता है। मैं एक पढ़ने के लिए अमल बता रहा हूँ, हर किस्म की मुश्किलात के हल के लिए। हल मुश्किलात के लिए बाद नमाज इशा बावज़ू रोज़ाना इसमें ज़ात अल्लाह को 4500 मरतबा पढ़ना अक्सीर है, यानी 4500 माजरत है।
اکثر اس کی برکت سے ہر مشکل حل ہوگی اور ہر کام میں رکاوٹ ختم ہوگی۔ شرط یہ ہے کہ ناغہ نہ کرے اور نا عمل کو درمیان میں چھوڑے، بلکہ جب تک مشکل حل نہ ہو برابر پڑھتا رہے، انشاءاللہ تعالی ضرور کامیابی حاصل ہوگی۔ بڑا طاقتور عمل ہے، انشاءاللہ تعالی آپ کو 100% فائدہ اس سے بھی ملے گا۔ حاجت قریب یہ کسی کتاب کو میں عمل بتا رہا ہوں۔ ہر قسم کی خواہش حاجت پوری ہونے کے لیے روزانہ ایک وقت مقرر پر باوضو یہ دعا 100 مرتبہ پڑھے، یعنی 100 ٹائمز پڑھنا۔ پابندی سے پڑھتا رہے، انشاءاللہ تعالی حاجت پوری ہوگی۔ یہ وہ دعا ہے جی، اللہم سے شروع کرنا، یا رحم الراحمین پہ ختم کر دینا، اور اللہ کے فضل سے یہ ایسی دعا ہے کہ جس کو پڑھنے کے بعد 100 دفعہ اگر انسان پڑھ لیتا تو اس کی جو بھی جائز خواہش ہوگی، حاجت ہوگی، مقصد جو بھی ہوگا وہ پورا ہو جاتا۔ کسی مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں، وہ مشکل ٹل جاتی ہے۔ اس عمل کی طرف جانے سے پہلے بھی آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہو، اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، نہ وقت مل سکے تو پہلے ہی معذرت کر لی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلا کرتے ہیں ہمیں جواب نہیں دیا جاتا، اسی لیے ویڈیو کے درمیان میں یہ گزارش کر دی جاتی ہے کہ وقت ملتا ہے، ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ سب کو جواب دیا جائے۔ باقی یہ بھی ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں لازمن چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان سب کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کرتے، سب کی نیکیات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے تو دوسرے آپ کے لیے بھی اسی طرح دعا کریں گے، کیونکہ ہم نے سب سے یہ ریکویسٹ کی ہوتی ہے کہ ایک دوسرے کے لیے لازمی دعا کریں۔ اس طرح دعا کرنے سے ایک خاص سلسلہ، ایک خاص لڑی بن جاتی ہے، جس کے ذریعے کئی لوگوں کے بغیر عملیات، تویزات، وظائف، عملیات کے بھی تمام مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ تو ہماری کوشش ہوتی ہے جو چینل پہ ہے اس کا مسئلہ حل ہونا چاہیے۔ 2016 میں ہم نے قریشی صاحب چینل پہ یہ سلسلہ شروع کیا تھا اور بہت لوگوں کو اس سے فائدہ ملتا تھا۔ بعض لوگ تو روزانہ بھی نام چھوڑنے کے لیے آتے تھے، کمنٹس میں اور دعا کر کے جاتے تھے کہ ان کے مطابق ان کی زندگیوں میں اس طرح سکون رہتا ہے۔ اور جو کمنٹس میں نام چھوڑ کے جاتا ہے ان کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ دعائیں تقدیریں بھی بدل دیتی ہیں، تو آپ نے ہماری اس کوشش کو ضرور کامیاب کرنا ہے۔ اس میں ہمارا کوئی فائدہ نہیں ہے، فائدہ آپ لوگوں کا ہے۔ کسی کا اچھا سوچیں گے، اللہ آپ کے ساتھ بھی اچھا کرے گا۔ یہ جو نقش ہوتا ہے اسے نقل کرنے کے بعد کہا جاتا ہے آپ نے 7 دفعہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہوتی ہے جو نماز پہ پڑھی جاتی ہے۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، اسی کو نماز میں پڑھا جاتا ہے۔ اسی کو 7 دفعہ پڑھ کے بولد دعا اولین جہاں تک پہنچے تو اپنی خواہش، اپنی مشکل کے لیے دعا کر کے پھر کہیں آمین، اور اس تعویذ کو پانی کی بوتل میں ڈال کے اس پہ پھونک مارنی ہے۔ دوبارہ اسی طرح عمل کرنا ہے، پھر دوبارہ آمین سے پہلے دعا کرنی ہے اپنی مشکل کے لیے یا حاجت کے لیے، اور اس پانی پہ پھونک مارنا 7 دفعہ پڑھی جاتی ہے۔ اس کے بعد اسے دھوپ میں کھلا رکھ دیا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے جیسے جیسے پانی خشک ہوتا ہے آپ کی مشکل ٹلتی جاتی ہے، آپ کی حاجت پوری ہوتی ہے۔ پانی کو اگر جلد حاجت پوری ہو جائے یا مشکل آسان ہو جائے تو اس پانی کو دریا، نہر، سمندر میں بہا دیا جاتا ہے۔ بڑا خاص عمل ہے، انشاءاللہ کریں گے آپ کو 100% فائدہ ملے گا۔ باقی آج کے عمل کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے لازماً سبسکرائب کرنا ہے۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیکی پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔